नामजद गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर आज अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। सरदार सलीम हैदर का ताल्लुक अटक से है। 2008 में MNA मुंतखब हुए थे। कराची के इलाके औरंगी मोमनाबाद से 12 साला मगवी बच्चे की लाश बरामद। उबैद को 8 मई को अगवा किया गया था। अगवाकारों ने बच्चे के बुरसा से 15 लाख रुपए तावान तलब किया था। इजराइल की रफा में बड़े ज़मीनी हमले की तैयारी। गजा की सरहद के करीब टैंक पहुंच गए। मशरकी इलाके पर गोलाबारी। गजा की पट्टी और रफा पर हमलों में मजीद 12 फलस्तीनी शहीद। शहदा की तादाद 34,904 तक जा पहुंची और 78,514 जख्मी। और कौमी क्रिकेट टीम का आयरलैंड में प्रैक्टिस सेशन। कोचेस की निगरानी में 3 घंटे बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग की प्रैक्टिस। 3 मैचों की सीरीज का पहला T20 आज खेला जाएगा। फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर को भी वीजा जारी। बानी PTI को माफी की ऑफर मौजूद। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं तहरीक इंसाफ चाहती थी कि नया आर्मी चीफ इसकी मर्जी का लगे। तारीख में पहली मरतबा आर्मी चीफ की तैनाती को मुतनाज़ बनाया गया। पाकिस्तान किसी एक शख्स के वजूद का मरहून मिन्नत नहीं। आरिफ अलवी की अडियाला जेल में 1 घंटे तक बानी PTI से मुलाकात। सियासी जमातों और इदारों से बढ़ती दूरी कम करने पर मुशावरत। साबिक सदर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि बानी तहरीक इंसाफ सारी कुर्बानियां देने के लिए तैयार है। सानहा 9 मई में PTI के कुछ लोग मुलव्वस हो सकते हैं, लेकिन पूरी पार्टी क्रश कर दी गई। माफी मजलूम को नहीं, जालिम को मांगनी चाहिए। 70% लोगों के मैंडेट वालों से बात करनी पड़ेगी। मुजरिम हैं जिन्होंने 9 मई से फायदा लिया, उन्होंने ही 9 मई किया। अगर आप साबित कर लें कि गुनाह हमारा है, हम माफी मांगने को तैयार हैं। लेकिन अगर हम साबित कर लें कि गुनाहगार कोई और है, तो हमसे माफी कौन मांगेगा? आप तो यूं करें, आप तो यूं करें और फिर मेरा गुनाहगार मेरे सामने लाएं। सानहा 9 मई करने वाले कौमी मुजरिम गुनाह साबित हो जाए तो माफी मांगने को तैयार हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन कंदापुर का GI खान में जलसे से खिताब। बोले सानहा 9 मई करने वाला को फायदा उठाया, गवर्नर राज लगा तो गवर्नर हाउस पर कब्जा कर लेंगे। वजीर आजम इमरान खान साहब ने ये बराह रास्त हुक्म जारी किया है कि शेर अफजल मरवत साहब को कोर कमेटी से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी से फिलफौर अलहदा किया जाए। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान कहते हैं बानी PTI ने हुक्म दिया है कि शेर अफजल मरवत को पार्टी की कोर कमेटी और पॉलिटिकल कमेटी से फिलफौर अलग कर दिया जाए। पॉलिटिकल कमेटी फैसला करे कि शेर अफजल मरवत के खिलाफ क्या इंजबाती कार्रवाई की जाए। उमर अयूब अपने ससुर की तरफ से प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहे हैं। शेर अफजल मरवत का नया धमाका। बोले उन्हें मैंने 8 फरवरी 2024 को 72,000 वोटों की मार्जिन से शिकस्त दी थी। मैंने गुज़श्ता रात सियासी कमेटी और कोर कमेटी से इस्तीफा देने का ऐलान किया। आज उमर अयूब खान ने मुझे हटाने के लिए खान साहब की हिदायत का ऐलान कर दिया। जब तक कि बानी PTI खुद मुझे या बैरिस्टर गौहर साहब को नहीं बताते, किसी बयान पर यकीन नहीं करूँगा। तहरीक इंसाफ की क़यादत में ओहदों के लिए नई रस्साकशी। पार्लिमानी लीडर के ओहदे के लिए खींचातानी। बानी चेयरमैन ने शाह महमूद कुरैशी के बेटे जैन कुरैशी को पार्लिमानी लीडर नामजद किया और इख्तिलाफ राय पर मामला सियासी कमेटी को भिजवाया गया। मौरूसी सियासत पार्टी नजरिए के खिलाफ है। रहनुमाओं की राय साहबजादा महबूब सुल्तान का नाम भी पार्लिमानी लीडर के तौर पर तजवीज़ किया गया था। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का पार्लिमानी लीडर पंजाब से नामजद किया जाएगा। फैसला चंद रोज में मुतवक्के। लाहौर में वकला की रैली पर पुलिस की लाठी चार्ज के खिलाफ पाकिस्तान बार और पंजाब बार कौंसिल की कॉल पर वकला की हड़ताल। अदालती कार्रवाई को बायकॉट किया गया। सिंध हाई कोर्ट में भी वकला की जुज़वी हड़ताल। लाहौर हाई कोर्ट बार ने आज मुकम्मल हड़ताल का ऐलान कर दिया। वकला की हड़ताल पर चीफ जस्टिस का इजहार बरहमी। सुप्रीम कोर्ट में केसेस की समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए।
20 برسوں سے کیسز نہیں لگ رہے، جب لگاتے ہیں تو بہانے بنا لیتے ہیں۔ ہڑتال کی باتیں عدالت میں آ کر نہ کریں، ہم اتنے جرمانہ لگانا شروع کریں گے کہ آپ یاد رکھیں گے۔ آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں عوامی ایکشن کمیٹی کا احتجاج۔ ڈڈیال میں شٹر ڈاؤن ہڑتال، سماہنی میں حالات کشیدہ، درجنوں مظاہرین گرفتار۔ آزاد جموں کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا آج احتجاج اور مکمل ہڑتال کا اعلان۔ پیداواری لاگت پر بجلی دینے اور گلگت کے برابر آٹے پر سبسڈی کا مطالبہ۔ گرفتار افراد کی رہائی پر زور۔ مظفر آباد کے تعلیمی اداروں میں 10 اور 11 مئی کی چھٹی کا نوٹیفکیشن جاری۔ آزاد کشمیر پرامن خطہ ہے جو کسی مہم جوئی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ آئی جی سہیل حبیب تاج کی میڈیا سے گفتگو، بولے ہم نے کچھ گروپس پکڑے ہیں جن میں 25 لوگ شامل تھے۔ گرفتار افراد بھارتی خفیہ اداروں کی ایما پر امن و امان کی صورتحال خراب کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت بھی آزاد کشمیر میں لوگ ہٹ لسٹ پر ہیں۔ لاہور ایئرپورٹ پر لگنے والی آگ نے تباہی مچا دی۔ آگ سے سرگی کے باعث FIA کا تمام ریکارڈ جل کر خاک ہو گیا۔ امیگریشن کا عمل مکمل طور پر ٹھپ، مسافروں کو مشکلات۔ جلنے والی ہارڈ ڈرائیو میں بلیک لسٹ اور ممنوعہ مسافروں کا ریکارڈ بھی شامل۔ لاہور سے آنے اور جانے والی تمام بین الاقوامی پروازیں منسوخ کر دی گئی۔ کے الیکٹرک کی جانب سے بجلی کی قیمت میں 18 روپے 86 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست پر نیپرا نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ اتھارٹی قانونی اور تکنیکی پہلوؤں کا جائزہ لے کر فیصلہ جاری کرے گی۔ نیپرا نے میٹرک امتحانات کے دوران کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا نوٹس لے لیا۔ کراچی والوں کا پارا ہائی، کے الیکٹرک آفس پر دھاوا۔ مظاہرین کی ٹیپو سلطان روڈ پر دفتر میں گھس کر توڑ پھوڑ، سامان نکال کر پھونک دیا گیا۔ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نامنظور کے نعرے۔ ترجمان کے الیکٹرک کے ٹیپو سلطان میں کے الیکٹرک کے دفتر پر حملے کی شدید مذمت، شر پسند عناصر کے خلاف قانونی کارروائی کا اعلان۔ گوادر میں دہشت گردی کی بڑی واردات، سربندر میں نامعلوم دہشت گردوں کا رہائشی کوارٹر پر حملہ، کوارٹر میں گھس کر سوئے ہوئے افراد پر گولیاں برسا دی، 7 افراد جاں بحق، 1 زخمی ہوا۔ مقتولین حجام کی دکان میں کام کرتے تھے، لاشیں آبائی گھروں کو روانہ۔ صدر، وزیر اعظم، وفاقی وزیر داخلہ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کی مذمت، بے گناہ مزدوروں کے قتل کو کھلی دہشت گردی قرار دیا۔ کراچی کے علاقے نارتھ ناظم آباد میں موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ، گوشت کی دکان پر بیٹھے 2 افراد زخمی۔ پولیس کے مطابق زخمی اسماعیل کا ناصر نامی شہری سے تنازع چل رہا تھا۔ کورنکی میں جھگڑے کے دوران فائرنگ سے 1 شخص قتل، گولیاں لگنے سے 4 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس فائرنگ کرنے والے 1 ملزم کو حراست میں لے لیا۔ ڈیفنس فیز 2 میں گاڑی کے شو روم پر فائرنگ سے 1 شخص جاں بحق، 1 زخمی ہو گیا۔ ملزم نے کمال صدیقی کو قتل کرنے کے بعد خود کو بھی گولی مار لی۔ ملزم زخمی حالت میں اسپتال منتقل۔ رفح میں بڑے اسرائیلی حملے کا خطرہ بڑھ گیا، امریکی صدر بائیڈن نے خبردار کر دیا، بولے اسرائیل نے بڑے پیمانے پر کارروائی کی تو اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی روک دیں گے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کا کہنا تھا کہ رفح پر اسرائیلی حملہ بڑی غلطی ہوگی۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں فلسطین کو مکمل آزاد و خود مختار ریاست قرار دینے کا امکان، متحدہ عرب امارات کی جانب سے آج قرارداد پیش کی جائے گی۔ قرارداد میں سلامتی کونسل سے فیصلے پر نظر ثانی کا مطالبہ کیا جائے گا۔ سلامتی کونسل میں امریکہ نے قرارداد ویٹو کر دی تھی۔ غزہ پر اسرائیلی حملے کے جواب میں یمنی فوج کے بحر ہند اور خلیج عدن میں کارروائیاں جاری، اسرائیلی مفادات کے حامل کئی جہازوں کو میزائلوں سے نشانہ بنانے کی تصدیق کر دی۔ رفح شہر کی مضافات میں اسرائیلی بمباری شروع ہوتے ہی 80,000 سے زائد افراد کی نقل مکانی، اسرائیلی فوجیوں نے اپنی کارروائی کے آغاز پر مصر کے ساتھ رفح کراسنگ کا کنٹرول سنبھال لیا، راستے بند۔ اقوام متحدہ نے خوراک اور ایندھن کی قلت کا خدشہ ظاہر کر دیا۔
स्वीडन के शहर माल्मो में यूरोविजन गानों के मुकाबले में इसराइल की शिरकत के खिलाफ एहतजाज। इसराइली गुलकारा ईडन गोलान को सख्त मुश्किलात का सामना। स्वीडिश पुलिस ने मुजाहरे में शरीक अफराद की तादाद 12,000 बताई। मुजाहिरीन के इसराइल के खिलाफ सख्त नारेबाजी। अगर ईरान के वजूद को खतरा हुआ तो वो एटम बम बनाने से गुरेज नहीं करेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के मुशीर कमाल खरासी का कहना है कि एटम बम बनाने का कोई इरादा नहीं, लेकिन सालमियत को खतरा हुआ तो अपना फौजी नजरिया बदलना पड़ेगा। कौमी क्रिकेट टीम का आयरलैंड में प्रैक्टिस सेशन। कोचेस की निगरानी में 3 घंटे बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग की प्रैक्टिस। 3 मैचों की सीरीज का पहला T20 आज खेला जाएगा। फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर को भी वीजा जारी। और ओलंपिक्स मशल का फ्रांस का सफर शुरू। मशल यूनान से बहरी जहाज के जरिए साहिली शहर मार्सेille लाई गई। हजारों अफराद ने ओलंपिक मशल का खैर मकदम किया। मशल फ्रांसीसी पैरालंपिक स्प्रिंटर नॉन्टेनन कैटो के हवाले की गई।